औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, एक नए टॉपिक के साथ और बड़े अहम मौजू के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ। कुर्बानी, ईद उल अज़हा और जानवरों की कुर्बानी, सुन्नत इब्राहीमी। ये हमारे सुन्नत जो है हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, और जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जारी और सारी रखा है, क्योंकि ये सबसे पहली बात है कि ये हज के साथ मशरूत है। हज के लिए हज का एक अहम रुकन है, और जब हाजी हज से फ़ारिग हो जाते हैं तो वो कुर्बानी करते हैं। और ये सिर्फ़ हज की जगह पर मक्के में ही ये कुर्बानी नहीं की गई, बल्कि इसको क़यामत तक तमाम मुसलमानों पर फ़र्ज़ कर दिया गया है। और ये अल्लाह ताला से मोहब्बत का इज़हार है। जैसे उन्होंने अपने बेटे को पेश किया था और अल्लाह ताला को उनकी ये कुर्बानी बहुत पसंद आई, उनकी अपने बंदे की, अपने रसूल की ये अताअत बहुत पसंद आई। वो बेटा जो मन्नतों मुरादों से और इतने बुढ़ापे में मिला वो बेटा, और उस बेटे को भी जब अल्लाह का हुक्म आया तो पेश कर दिया गया कि जब रब का हुक्म होगा तो हम किसी चीज़ से गुरेज़ नहीं करेंगे, ये नहीं देखेंगे हमारे पास कुछ है या नहीं है। अब इसमें एक अहम मसला मैं आपको बता दूं कि लोग समझते हैं कि जी आप साहिब निसाब हैं और आपके पास एक्स्ट्रा कोई रकम है या आपके पास ज़्यादा माल है तो ही आप कुर्बानी करेंगे। जैसे ज़कात का है, ज़कात इतने सोने पे लगती है, इतनी चांदी पे लगती है। तो नहीं, कुर्बानी जो है ना वो बिल्कुल अलग से है। ये एक अपने रब से मोहब्बत का इज़हार है, ये आपको करनी चाहिए। आपके पास पैसे हैं, क्योंकि इससे के लिए मैं आपको ये बताऊं कि ये नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उनके पास इतना माल होता था? उनके पास तो 3-3 दिन ऐसे गुज़र जाते थे कि कई दफ़ा ऐसे होता था कि 3 दिन तक वो गंदम की रोटी तक नहीं खा सकते थे। उनके पास इतना माल नहीं होता था कि एक खाने के लिए भी उनके पास चीज़ नहीं होती। तो बाकी तो कुर्बानी करना या ज़कात देना तो, लेकिन वो कुर्बानी करते थे। वो 10 साल मदीना में रहे हैं और 10 साल कुर्बानी करते रहे हैं, अपना जानवर पेश करते रहे हैं। ये तो अपने रब से मोहब्बत का इज़हार है, और ये सबको करनी चाहिए। आपके पास ज़रूरत के पैसे हैं, ठीक है, इतना नहीं है कि आप बिल्कुल ही कुर्बानी करके मोहताज हो जाएं दूसरों के, ऐसा भी नहीं है। लेकिन ये तो अल्लाह से मोहब्बत का इज़हार है। और सुन्नत, एक सुन्नत अदा करना कितनी बड़ी, और नबी की सुन्नत अदा करना, और फिर जो वो सुन्नत जो क़यामत तक जारी और सारी है उसको पूरा करना। और फिर ये हमारे ऊपर अल्लाह का बड़ा एक, मैं आपको बताऊं, एहसान है कि हम तो बहुत सारे लाखों मुसलमान होते हैं, करोड़ों होते हैं जो हज नहीं कर सकते, जो वहाँ जाके कुर्बानी नहीं कर सकते। लेकिन वो सारी बरक़ात जो हैं वो हमें यहाँ बैठे हासिल हो रही हैं। हमें 10 दिन का जितना सवाब है वो हम हमारा भी उसमें हिस्सा है। हम नमाज़ों की पाबंदी करें, हम सदका व खैरात करें, और हम इबादत करें, ये सारा जो है इसी में आ जाता है। और इसका ये 10 दिन ही इतने अहम अल्लाह ताला ने बना दिए हैं कि इसका उतना अजर व सवाब आम मुसलमानों को भी मिलेगा जो मक्के में मौजूद नहीं है, जो हज का फ़रीज़ा अदा नहीं कर सकते। और बहुत कम लोग करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अब तो हज, पहले तो फिर भी लोग कर लेते थे, अब हज भी इतना एक्सपेंसिव हो गया है, महंगा हो गया है वहाँ तक पहुँचना। तो बस जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करवाना चाहें तो करवा भी सकते हैं। तो बाकी मुसलमान वो सारी बरकतों रहमतों से महरूम तो नहीं ना, अल्लाह ने उनको महरूम नहीं रखा, सबका हिस्सा डाला है। हम यहाँ बैठकर जब कुर्बानी करते हैं, और आपको बताऊं कि कुर्बानी का कितना सवाब है, कि ये कैफ़ियत होती हैं। ये आप सिर्फ ये ना समझा करें कि हमने, और ये बात बिल्कुल ना किया करें कि किसी ने 1 लाख की, किसी ने 2 लाख की, किसी का बकरा अच्छा था, किसी की गाय मोटी थी, किसी का जानवर ऐसे था। नहीं, ये कोई फैशन थोड़े ही है, ये तो कोई आम रेस थोड़ी लगी है। ये तो अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आया हुआ हमारे लिए एक तोहफ़ा है। हमें वो कैफ़ियत और उस वक़्त हासिल होंगी जब हमारी नीयत अल्लाह के साथ खालिस होगी, जब हम अपने रब के साथ खालिस हो जाएंगे और सोचेंगे, और इस बात को सोचेंगे कि अल्लाह के प्यारे रसूल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कितने यकसू नबी थे और कितने अताअत गुज़ार नबी थे, कि अल्लाह ताला ने उन्हें बुढ़ापे में एक बेटा दिया,
اور جب جب بھی ان کو جو حکم ملتا تھا وہ اس پر پورے اترتے تھے۔ اور جب چھوٹا تھا وہ بچہ تو آپ نے حکم دیا کہ اس بچے کو دور جنگل میں چھوڑ آئیں، اور اپنی بیوی کو تو وہ چھوڑ آئے، اور اس بچے کی ایڑیاں رگڑنے سے آب زمزم جاری ہو گیا، اور وہ بھی اللہ رب العزت کو بہت پسند آئی اس بچے کی، کہ ماں کے وہ 7 چکر لگانے جو بچے کے لیے، وہ اس کو رہتی دنیا تک صفا اور مروہ لازم قرار دے دیا گیا ہے، حج کا ایک رکن بنا دیا گیا حاجیوں کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ کو جب کوئی چیز پسند آتی ہے تو آپ دیکھ لیں کہ جب وہ خوش ہوتا ہے اپنے کسی بندے سے، کتنے رسول سے، تو وہ اسی کی چیز کو ہمیشہ کے لیے سب پہ لازم کر دیتا ہے کہ سب نے یہ ادا کرنی ہے۔ اور اب یہ ہمارا یہ کنسیپٹ بنا ہوا ہے، ہماری تو ہر چیز میں فیشن ہے، ہر چیز میں دوڑ لگی، ہر چیز میں مقابلہ ہے، اس نے وہ کیا اور ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے زیادہ کرنا ہے۔ میں نے بہت سارے پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ لوگوں کو بھی دیکھا ہے کہ ان کی نیت میں یہ چیز آ جاتی ہے، دکھاوا جس کو بولتے ہیں، اور یہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ آپ جو قربانی کریں گے نا، تو اس میں آپ نے سب سے پہلے نیت کو خالص کرنا ہے کہ میں کس لیے کر رہا ہوں، اس کا پس منظر کیا ہے، اس کے بیک گراؤنڈ میں کیا چیزیں ہیں، کیوں یہ لازم قرار دی اللہ تعالیٰ نے، کیا واقعہ تھا۔ اور جب نبی نے اپنے بیٹے کو لٹایا اور قربان کرنے لگے، چھری چلانے لگے، تو اللہ رب العزت نے ہٹایا، وہ چلا بھی سکتے تھے، انہوں نے تو اپنی طرف سے چلا بھی دی، انہوں نے اپنی طرف سے چلا بھی دی، تو کیا آج قربانی کا وہ جذبہ امتیوں میں ہے؟ ہم مسلمانوں میں جو ہم اللہ اور رسول کی رات دن محبت کے قصیدے پڑھتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں ہم جی بڑے عاشق رسول ہیں اور ہم اپنے رب سے بہت محبت کرتے ہیں، کیا ہم میں وہ جذبہ ہے؟ سوچا کریں اپنے بارے میں، نا اپنے گھروان میں جھانکا کریں، غور و فکر کیا کریں کہ ہم کیا خالص ہیں اللہ کے ساتھ، کیا ہم رشتوں کے ساتھ خالص ہیں؟ جب اللہ کے ساتھ خالص نہیں ہوں گے، اس کے رسولوں کے ساتھ خالص نہیں ہوں گے، تو پھر رشتوں میں ہم کیسے خالص ہو سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتے، کبھی بھی نہیں ہو سکتے۔ تو یہ سوچا کریں، غور و فکر کیا کریں، اور ہر چیز جو بھی آپ ذرا سا آپ صدقہ بھی دیں، تھوڑا سا آپ 1 روپیہ بھی دیں، تو اس میں خالص ہو جایا کریں کہ میں نے کس لیے کیا، میں کسی سے میٹھی بات کر رہا ہوں، کسی کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہوں، کس لیے؟ اس لیے کہ میرے رب کا حکم ہے، میرے اللہ کا، میرے رسول کا یہ حکم ہے، میرے قرآن کا یہ حکم ہے کہ میں نے اخلاق سے پیش آنا ہے، میں نے برائی کا بدلہ اچھائی سے دینا ہے، میں نے وہ ساری چیزیں پوری کرنی ہے اپنی زندگی میں جن کا مجھے حکم دیا گیا ہے۔ بات ہو رہی ہے قربانی کی، تو یہ بڑا خوبصورت جذبہ ہے، اس میں محسوس کیا کریں، فیل کیا کریں کہ ہم یہ کس لیے کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں، اور اس طرح سے آپ جو ہیں وہ قربانی جو ہے وہ کریں، اس جذبے کے ساتھ آپ جو ہے قربانی کریں، اور پھر دیکھیں کہ آپ کو وہ برکات بھی حاصل ہوتی ہیں، آپ کو وہ کیفیات بھی حاصل ہوں گی، اور وہ سب کچھ آپ کو حاصل ہوگا جو آپ چاہتے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک اور خاص بات بتا دوں کہ آپ یہ نہ سوچیں، اگر آپ کا بہت دل چاہ رہا ہے، آپ کے پاس ایکسٹرا پیسے ہیں یا اتنے پیسے ہیں کہ آپ حصہ ڈال سکتے ہیں، تو آپ حصہ ڈالیں، اور حصہ ضرور ڈالیں، اور خوشی حاصل کریں اور برکتیں حاصل کریں، کیونکہ کہتے ہیں کہ جتنے بال ہوتے ہیں جانور کے جسم پر، اتنے آپ کے جو ہیں گناہ معاف ہوتے ہیں، ایک آدمی کے اتنے ہی گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور اس کے خون کا قطرہ زمین پہ گرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ چیز بہت پسند آتی ہے۔ اس سوچ کے ساتھ آپ قربانی کیا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی قربانیوں کو قبول و منظور کرے، اپنی بارگاہ میں آپ کی نیتوں کو قبول کرے۔ اور پھر میں آپ کو گوشت کے بارے میں بتاؤں گی کہ اس کے آپ نے کیسے تقسیم کرنی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی ہے، دعا میں یاد رکھیں، فی امان اللہ۔